अस्सलाम वालेकुम क्लास 3 के बच्चों। आज ट्यूसडे है और आज मैं आपको उर्दू पढ़ा रही हूँ। मैं हूँ मिस राफिया। आप सब बच्चों के पास कारवाने उर्दू तीसरी जमात के लिए, ये तीसरी जमात के लिए आप सबके हाथों में है। मेरे साथ आप सबक खोलिए। आज हम सबक पढ़ेंगे दिल ना किसी का टूटे। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको होमवर्क दे दूँ। होमवर्क आपका ये है कि आप ये सबक पढ़ेंगे और उसके बाद टाइटल पेज बनाएंगे। टाइटल पेज बनाने के बाद आप एक पेज राइटिंग करेंगे और ये सबक पढ़िएगा बहुत अच्छे तरीके से। टाइटल पेज भी बनाना है और आपको एक पेज राइटिंग भी करनी है। दिल ना किसी का टूटे। बद्दू अरब के सहराई लोगों को कहा जाता है, जिसे हम गांव में रहने वालों को देहाती बोलते हैं। इस तरह से अरबों में जो शहरी लोग होते हैं वो गांव के लोगों को बद्दू बोलते हैं। एक बद्दू हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और तोहफे के तौर पर चंद ककड़ियाँ पेश की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ककड़ी खाने की चीज़ होती है, जैसे खीरा होता है, ककड़ी यूं लंबी सी होती है, टेढ़ी मेढ़ी सी, ग्रीन कलर की, उसे ककड़ी बोलते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि अगर कोई शख्स तोहफा पेश करता तो खुशी से कबूल फरमा लिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दू का तोहफा कबूल फरमा लिया और उसे खुश करने के लिए ककड़ी तोड़कर उसके सामने ही खाई। उसके बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और ककड़ी खाई, फिर एक और खाई, यहाँ तक कि सारी खा ली। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये भी आदत थी कि जब खाने की कोई चीज़ तोहफे के तौर पर आती तो उसे पास बैठे सब लोगों में तकसीम फरमा दिया करते थे, लेकिन आज इस तरीके के खिलाफ हुआ था। सहाबाए कराम भी हैरान थे। ये जो लिखा हुआ है ना, ये रिजवानुल्लाह ताला अन्हुम लिखा हुआ है, भी हैरान थे कि आज क्या वजह है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम लोगों को हिस्सा नहीं दिया। प्यारे बच्चों, अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए ये बात बहुत ज़रूरी है कि अगर किसी के बारे में कोई ऐसा ख्याल दिल में आए जिसकी कोई वजह समझ में ना आ रही हो तो उस शख्स से उसके मुतालिक पूछ लिया जाए। ऐसा करने से बदगुमानी दूर हो जाती है, क्योंकि जब हम ये होता है कि कभी ये चीज़ हमें नहीं मिली खाने को, ये नहीं मिली, या कभी आपके पापा ने आपको कहा होगा कि मैं बाहर से आऊँगा तो आपके लिए ये चीज़ लेकर आऊँगा और वो वापस आए होंगे तो आपने देखा होगा उनके पास कुछ भी नहीं होगा आपके लिए, तो आपने एकदम से कहा होगा कि पापा हमारे लिए चीज़ जानबूझकर नहीं लाए। लेकिन हो सकता है कोई और वजह हो, उनको कहीं दोस्त के घर जाना हो, काम से कोई और चीज़ लेने के लिए जाना हो, कोई मजबूरी हो और फिर वो आपके लिए कोई खाने पीने की चीज़ नहीं लाए हो। इसलिए ये बात जब दिल में आती है ना, जो हम लोग खुद अपनी तरफ से करते हैं, उसको कहते हैं बदगुमानी। ऐसा करने से बदगुमानी दूर हो जाती है, यानी अगर हमसे पूछ लिया जाए कि आपने ये काम ऐसे क्यों किया। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इस बात पर पूरी तरह अमल करते थे। आखिर एक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ ही लिया। क्या पूछ लिया? कि आपने आज ककड़ियाँ तकसीम क्यों नहीं की। यानी पहले तो आपका ये तरीका था कि आप कोई भी चीज़ तकसीम कर लिया करते थे। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर इन ककड़ियों में ऐसी कौन सी ख़ास बात थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको उनमें से हिस्सा देना पसंद नहीं फरमाया। जिस वक्त ये सवाल किया गया बद्दू जा चुका था, वो जो बद्दू था वो जा चुका था, यानी वो शख्स जो था देहाती आदमी वो चला गया था। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर वो शख्स होता तो आप कभी भी ये बात नहीं फरमाते, मगर क्योंकि वो चला गया तब आपने कहा। बात असल में ये थी कि उस देहाती की सारी ककड़ियाँ कड़वी थीं। मैंने एक ककड़ी चखी तो उसे कड़वा पाया और इस ख्याल से उसे खा लिया कि अगर इसके बारे में ये कहा कि ये कड़वी है तो उस बेचारे को अफसोस होगा कि मैं कैसा ख़राब तोहफा ले आया। फिर मैंने दूसरी ककड़ी चखी तो उसे भी कड़वा पाया, मगर उसे भी बद्दू की खातिर खा लिया, यहाँ तक कि सारी ककड़ियाँ कड़वी निकली और मैंने अपने मेहमान को खुश करने के लिए सब की सब खा ली। तुम्हें हिस्सा ना देने की यही वजह थी। अगर तुम्हें हिस्सा दिया जाता और किसी की ज़ुबान से ये निकल जाता कि ये तो कड़वी है तो उस बद्दू का दिल
ٹوٹ جاتا، یعنی اس شخص کا دل ٹوٹ جاتا۔ اس سبق سے ہمیں کیا سبق ملا؟ ہمیں یہ نصیحت ملی، یہ سبق ملا کہ اگر کوئی چیز، جیسے آپ کی امی روز بہت اچھی اچھی چیزیں پکا کر آپ کو کھلاتی ہیں، اگر کسی دن آپ کی امی کوئی چیز آپ کو دیں اور اس میں سالن میں مرچیں زیادہ تیز ہو گئی ہوں، آپ کو ہلکی پسند ہو، نمک تیز ہو گیا ہو، یا کوئی بھی ایسی چیز، کبھی ہوتا ہے نا کہ مما نے پراٹھا بنا لیا تو وہ کبھی بہت زیادہ سافٹ بن گیا، کبھی بہت زیادہ کڑک ہو گیا، تو ہمیں تو ایسا نہیں، ایسا چاہیے تھا۔ تو اگر کبھی اس طرح کی چیز ہو جائے تو آپ اس وقت وہ بھی کھا لیا کریں، کیونکہ جب ہم کسی کی کوئی ایسی بات کرتے ہیں، کسی کی نیکی کو نہیں دیکھتے، کبھی کوئی تھوڑی سی بات ہو جاتی ہے اور ہمارے منہ سے ان کے خلاف کچھ نکل جاتا ہے تو سامنے والے کو بہت دکھ ہوتا ہے، چاہے وہ ہماری مما ہوں، ہمارے پاپا ہوں، ہمارے بہن بھائی ہوں، یا ہمارے دوسرے رشتہ دار ہوں۔ یا اسی طرح سے کبھی آپ کے کوئی رشتہ دار دوست آپ کے برتھ ڈے میں آئیں، آپ کے لیے گفٹ لے کر آئیں، تو کبھی بھی یہ نہیں کہا کریں کہ انہوں نے ہمیں یہ کیسا گفٹ دیا، یہ تو بالکل بھی اچھا نہیں دیا تھا، میری مما تو ان کے لیے اچھا لے کے گئی تھی۔ تو یہ باتیں کرنے سے دوسروں کا دل ٹوٹ جاتا ہے، تو ہمیں یہ خیال کرنا چاہیے کہ کبھی بھی ایسی بات نہ کریں کہ جو کسی کو بری لگے۔ یہاں پہ آپ یہ دیکھیے نئے الفاظ کے معنی، یہ آپ کو کاپی میں لکھنا ہے، 1 پیج ٹائٹل پیج، 1 پیج رائٹنگ، اس کے بعد یہ کام، نئے الفاظ کے معنی لکھیے۔ یہاں پہ آپ لکھیے گا بدگمانی۔ بدگمانی کسی کے لیے دل میں برا خیال آنا۔ افسوس، افسوس کے معنی ہیں دکھ۔ صحابہ کرام، پیارے نبی کے دوست اور ساتھی۔ اس کے علاوہ یہاں پہ دیکھیے لفظ لکھا ہوا ہے بدو، اس کے معنی آپ لکھیے گا دیہاتی، یہاں پہ لکھنا دکھاتی ہوں میں آپ کو، یہ دیکھیے دیہاتی، بدو کے معنی دیہاتی۔ اس کے بعد ککڑیاں، آپ کو معلوم ہے کھانے کی چیز ہوتی ہے، سبزی ہوتی ہے، بس ایک یہ والا ہے۔ اس کے بعد پھر تقسیم، یہ لفظ ہے تقسیم۔ اب تقسیم کے معنی، یہ تقسیم کے معنی بانٹنا۔ تقسیم کے معنی بانٹنا۔ بس یہ لفظ آپ لکھیے گا اپنی کاپی میں، زیادہ نہیں ہے۔ ایک بدو، دیہاتی آدمی، بانٹنا، کوئی بھی چیز بانٹنا، اور اس کے بعد پھر یہاں پہ یہ جو چیز لکھی ہوئی ہے بدگمانی، کسی کے لیے دل میں برا خیال آنا، اس کو بدگمانی کہتے ہیں، اور ہمیں حدیث میں بھی بتایا گیا کہ بدگمانی سے بچا کرو۔ افسوس کے معنی دکھ ہوتا ہے۔ صحابہ کرام، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوستوں کو کہا جاتا ہے۔ امید ہے کہ آج کا سبق آپ پڑھیں گے، اچھے طریقے سے پڑھیے گا، 2 دفعہ تو ضرور ریڈنگ کیا کریں، اور روز 1 دفعہ آپ کو چاہیے کہ پہلے دن تو آپ کو 2 دفعہ ریڈنگ کرنی ہے، جیسے بھی آپ نے نیا سبق کھولا، یہ ہمیشہ کے لیے اصول بنا لیا۔ اس کے بعد آپ روز 1 دفعہ ضرور ریڈنگ کریں، اور 1 پیج رائٹنگ تو آپ اپنی اسکول کی کاپی میں لکھیں گے، لیکن باقی جو پچھلی کلاس کی کاپیز کے پیجز بچے ہوئے ہیں نا آپ کے پاس، اس میں بھی آپ اردو کی 1 پیج رائٹنگ کریں گے تو آپ کی رائٹنگ بہت اچھی ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے بیٹا، اللہ حافظ۔